Assalamu alaikum, welcoming you all to your very own YouTube channel English Lounge. तो डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम पोस्ट कॉलोनियल लिटरेरी थ्योरी को समझने की कोशिश करेंगे और इससे नेक्स्ट वीडियो में हम पोस्ट कॉलोनियल लिटरेरी थ्योरी की एप्लीकेशन की बात करेंगे, क्योंकि एप्लीकेशन ऑफ कंसेप्ट इज़ मोर इम्पॉर्टेंट दैन थियोरेटिकल एस्पेक्ट। इससे पहले कि हम मेन टॉपिक की तरफ मूव करें तो कुछ प्री रेक्विजिट्स कंसेप्ट्स हैं, उनको अंडरस्टैंड कर लेना ज़रूरी है ताकि पोस्ट कॉलोनियल लिटरेरी थ्योरी की जो हमारी अंडरस्टैंडिंग है वो मज़ीद इंडोर्स हो सके। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कॉलोनियलिज्म क्या है। कॉलोनियलिज्म इज़ द इम्पीरियलिस्टिक पोजेशन ऑफ अ पर्टिकुलर टेरिटरी टू सेटिस्फाई अल्टीरियर मोटिव्स। कॉलोनियलिज्म एक ऐसी प्रैक्टिस है कि जिसके अंदर किसी मखसूस इलाके पर कब्ज़ा किया जाता है मज़मूम मकासद को मुकम्मल करने के लिए। अब बुनियादी और मख्फी एजेंडा होता है जो इस ऑक्यूपेशन का, वो ये होता है कि जो कॉलोनीज़ होते हैं, जो मफतू इलाके होते हैं, उनका सोशल और इकनॉमिक स्टेटस है उसे यूज़र्प और मलाइन कर दिया जाए। अब इम्पीरियलिज्म क्या है? इम्पीरियलिज्म बेसिकली सर्व्स एज द फाउंडेशन ऑफ द प्रैक्टिस ऑफ कॉलोनाइजेशन। अब कॉलोनाइजेशन की जो प्रैक्टिस है उसको जो बुनियाद फराहम करता है वो इम्पीरियलिज्म करता है। It is an ideological concept dealing with the control of a particular colony by using coercive tactics. अब imperialism एक ideological concept है। इसके अंदर क्या किया जाता है कि एक मखसूस इलाके या कॉलोनी पर कब्ज़ा किया जाता है coercive tactics को इस्तेमाल करते हुए। अब इस ideological operators के मुताबिक किया ये जाता है कि कॉलोनी की जो वेल्थ है और उसके जो रिसोर्सेज हैं उनके ऊपर कब्ज़ा किया जाता है और लोकल पॉपुलेशन को स्लेव बना दिया जाता है और उनके स्टेटस को इन्फीरियर कर दिया जाता है, यानी सेंटर को पेरिफेरी में शिफ्ट कर दिया जाता है। अब हम देखते हैं कि पोस्ट कॉलोनियलिज्म क्या है। पोस्ट कॉलोनियलिज्म की बहुत सारी कनोटेशंस हैं और बहुत सारी मीनिंग्स और इंटरप्रिटेशंस हैं। बुनियादी तौर पर अगर सबसे सिंपलेस्ट डेफिनेशन देखी जाए तो जो पोस्ट कॉलोनियलिज्म है या पोस्ट कॉलोनियल थ्योरी है वो कॉलोनियल ऑक्यूपेशन का जो इफ़ेक्ट है कॉलोनीज़ के ऊपर उसको इंटरप्रेट और स्टडी करती है। अब जो लिटरेचर है वो इस पार्टिकुलर एरा यानी पोस्ट कॉलोनियल एरा से जो इमर्ज करता है उसे रेजिस्टेंस लिटरेचर कहा जाता है। रेजिस्टेंस लिटरेचर इसको इस वजह से कहा जाता है कि ये जो अर्लियर कॉलोनियल डिस्कोर्सेज है उनको रेजिस्ट करता है। सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे फेमस एग्जांपल इस रिगार्ड के अंदर हमारे पास मौजूद है चिनुआ अचेबी का फेमस वर्क 1950s में जो इमर्ज हुआ थिंग्स फॉल अपार्ट, जो कि रेजिस्टेंस लिटरेचर है क्योंकि ये रेजिस्ट करता है हार्ट ऑफ डार्कनेस जोसेफ कॉनरैड, उसके अंदर जो डिस्कोर्सेस थे उनको ये रेजिस्ट करता है। अब पोस्ट कॉलोनियल थ्योरी जो है उसकी जो अजम्पशन होती है वो सर्टेन थियोरेटिकल कंसेप्ट्स के ऊपर बेस करती है। अब ये जो थियोरेटिकल कंसेप्ट होते हैं या पोस्ट कॉलोनियल लिटरेरी थ्योरी जो होती है वो हमें इतना डाटा देती है और थियोरेटिकल फ्रेमवर्क फराहम करती है कि हम कॉलोनीज़ जो फॉर्मर कॉलोनीज़ थी उनसे लिटरेचर जो इमर्ज होता है उसे इंटरप्रेट करें और एनालाइज कर सकें। द क्रिटिक इज़ मोस्टली कंसर्न विद द लिटरेचर ऑफ फॉर्मर कॉलोनीज़ ऑफ इम्पीरियल रूल। नाउ लेट्स डिस्कस सम ऑफ द कोर कंसेप्ट्स, क्योंकि कोर कंसेप्ट्स को डिस्कस करना ज़रूरी है, क्योंकि जब हम पोस्ट कॉलोनियल लिटरेरी थ्योरी को किसी भी लिटरेरी वर्क के ऊपर अप्लाई करेंगे तो इन कंसेप्ट्स को अंडरस्टैंड करना ज़रूरी इसलिए है कि हम इन्हीं कंसेप्ट को ट्रेस आउट करेंगे। एम्बिवलेंस क्या है? एम्बिवलेंस इज़ अ फीलिंग ऑफ मिक्स्ड अट्रैक्शन एंड रिपल्जन। इट इज़ टर्म एज अ एम्बिगुअस वे इन विच कॉलोनाइजर एंड कॉलोनाइज्ड रिगार्ड्स ईच अदर। तो ये मिक्स्ड अट्रैक्शन और रिपल्जन की फीलिंग को कहते हैं। इसके अंदर होता कुछ इस तरीके से है कि जो इंडिविजुअल होता है वो आइडेंटिटी क्राइसिस का शिकार होता है, वो एक मखसूस कल्चर की तरफ अट्रैक्ट भी होता है और एट द सेम टाइम उसके अंदर रिपल्जन की फीलिंग होती है। अब इस कंसेप्ट को जो पाया अरूज तक पहुंचाया था वो होमी के भाभा ने पहुंचाया था। अब रिलक्टेंट फंडामेंटलिस्ट में चंगेज़ का करैक्टर अगर हम देखें तो वो एक एम्बिवलेंट करैक्टर था। उसके अलावा अ फार क्राई फ्रॉम अफ्रीका के अंदर डेरिक वालकोट जो थे वो जब ये लाइन लिखते हैं कि आई हु इज़ पॉइजन विद द ब्लड ऑफ बोथ, तो वो कैटास्ट्रॉफी बयान करते हैं एक एम्बिवलेंट करैक्टर की। नाउ लेट्स प्रोसीड दैट व्हाट इज़ कॉलोनियल डिस्कोर्स वर्सेस काउंटर नैरेटिव।
جب ایک خاص علاقے کو فتح کیا جاتا ہے کولونائزنگ پاور کی طرف سے تو اس کے بارے میں کچھ ڈسکورسز کو پرپیچویٹ کیا جاتا ہے، یعنی وہ انٹلیکٹ میں انفیریئر ہیں، وہ مذہبی لحاظ سے کمزور لوگ ہیں اور ان کا کوئی کلچر نہیں ہے، ان کی کوئی ثقافت نہیں ہے، ان کے جو ریلیجیس بیلیفز ہیں وہ ٹھیک نہیں ہیں، اور یہ ذمہ داری ہے کولونائزرز کی کہ وہ ان کو ٹھیک کریں۔ اسی چیز کو وائٹ مین برڈن کے نام سے یاد رکھا جاتا ہے۔ کاؤنٹر نیریٹو، اب کاؤنٹر نیریٹو اس طریقے سے ہوتا ہے کہ جو کولونیل ڈسکورسز ہیں ان کو کاؤنٹر کیا جاتا ہے، جیسے کہ میں نے پچھلی جو ایمبیولنس کا کنسیپٹ تھا اس کے اندر اگزامپل دی تھی کہ چینوئے ایچیبی نے جوزف کانریڈ کے ہارٹ آف ڈارکنس کے جو کولونیل ڈسکورسز تھے ان کو کاؤنٹر کیا۔ ہائبریڈیٹی، creation of a new cultural forms as a result of multi-cultural interaction۔ کسی بھی سوسائٹی کے اندر جب ملٹی کلچرل انٹریکشن ہوتا ہے تو ایک ہائبرڈ فارم نکل آتی ہے، یعنی آدھا تیتر اور آدھا بٹیر۔ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جنہیں اپنی بنیاد کا پتہ نہیں ہوتا، اور یہ مختلف جو کلچرز ہوتے ہیں یا کولونائزر کا کلچر ہوتا ہے اس سے وہ اٹریکٹ ہوئے ہوتے ہیں۔ اب برصغیر پاک و ہند کے اندر، انڈیا پاکستان کے اندر جب برٹشرز نے قبضہ کیا تو یہاں پر ان کو فالو کرنے والے لوگ جو تھے وہ ہائبریڈ کہلائے۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو وضع میں انگریز ہیں، انگریزی زبان بولنا اور اسے سیکھنا پسند کرتے تھے اور انگریزی لباس پہننا پسند کرتے تھے، تو انہیں ہم کہتے ہیں کہ ہائبریڈ کلچر۔ آج بھی انڈیا پاکستان بنگلہ دیش میں ہمیں ہائبریڈ لوگ ایک کثیر تعداد میں مل سکتے ہیں۔ Other versus othering. Both are very much significant concepts and deals with the practice of marginalizing weaker subjects. اب othering کیا ہے؟ جب ایک کالونی پر کولونائزرز قبضہ کرتے ہیں تو وہاں پر جو لوکل پاپولیشن ہوتی ہے اسے مارجنلائز کیا جاتا ہے۔ اب ادر جو ہے وہ ایک فینومینا ہے، اور ادرنگ جو ہے وہ پریکٹیکل مینیفیسٹیشن ہے۔ ہوتا اس طریقے سے ہے کہ جو سینٹر ہوتا ہے اسے پیریفری میں کنورٹ کر دیا جاتا ہے۔ اگر ہم اس چیز کو انڈو پاک کے کنٹیکسٹ کے اندر لیں تو جو لوکل لوگ تھے انہیں ادر کیا گیا، اور ادر کر کے انہیں سینٹر سے پیریفری میں شفٹ کر دیا گیا۔ ان ہارٹ آف ڈارکنس وی فائنڈ پریکٹیکل مینیفیسٹیشن آف دس نوشن کہ اس کے اندر جو لوکل پاپولیشن تھی اسے ادر کر دیا گیا، اور جو کولونائزنگ پاور تھی وہ سینٹر میں آ کر سٹینڈ کر گئی۔ میمکری، میمکری سے مراد نقالی، عام الفاظ میں ہم دیکھ سکتے ہیں the way with which the colonized subjects adapt to the culture of imperial power۔ اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ جو کولونائز سبجیکٹ ہوتے ہیں یا غلام جو ہوتے ہیں یا سلیوز ہوتے ہیں یا کالونیز جو ہوتی ہیں وہ امپیریل پاور کے کلچرز کو اڈاپٹ کر لیتی ہیں۔ سینٹر ورسز پیریفری، دس کنسیپٹ از ویری امپورٹنٹ۔ ان کولونائزیشن the center is shifted to periphery۔ جب ایک کلونیل پاور کسی کالونی پر قبضہ کرتی ہے تو جو لوکل پاپولیشن جو وہاں پر سینٹر یعنی کلیدی کردار ادا کر رہے ہوتے ہیں زندگی کے ہر شعبے کے اندر، انہیں مارجنلائز کر کے سینٹر سے اٹھا کر پیریفری میں شفٹ کر دیا جاتا ہے۔ آفٹر دا وار آف انڈیپینڈنس دا سینٹر وچ آر لوکلز ور شفٹڈ ٹو پیریفری۔ دین وی سی دیٹ what is subaltern class. Lower or colonized classes are called as subaltern classes. Another very important concept is binary opposition. Binary opposition بنیادی طور پر opposites کے ڈسکشن کو کہتے ہیں۔ opposite کی ڈسکشن کیا ہے؟ black versus white, civilized versus uncivilized۔ اب اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ binary opposition میں ایک جو بائنری ہوتی ہے، اس کو جب ہم انڈرسٹینڈ اس طریقے سے کرتے ہیں اسے سپیریئر کہا جاتا ہے، اور دوسرے کو انفیریئر کہا جاتا ہے، یعنی کمپیریزن ہوتا ہے۔ بلیکس ورسز وائٹس کے اندر وائٹس کو سپیریئر اور بلیکس کو انفیریئر کہا جاتا ہے۔ سویلائزڈ ورسز انسویلائزڈ، سویلائزڈ آر دا کولونائزرز اینڈ انسویلائزڈ آر ٹارگیٹ کلچر یعنی کالونیز۔ So hopefully you have understood each and every concept related to post-colonial literary theory۔ اس سے جو پریویس ویڈیو تھی اس میں ہم نے لٹریری کرٹیسزم کو سمجھنے کی کوشش کی تھی تاکہ آپ کی بنیاد مزید بہتر ہو سکے۔
تو چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور اگر ارلیئر ویڈیو آپ نے دیکھنی ہے تو اس کا لنک ڈسکرپشن باکس میں موجود ہے۔ مجھے اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کیجئے گا